लाहौर लाहौर का हसार किसी को भी अपनी गिरफ्त से निकलने नहीं देता। हजारों बरस हिंदुओं की राजधानी के अहम गढ़ को जब महमूद गजनवी ने फतेह करने के साथ साथ इसमें इस्लाम का मरकज बनाया और फिर बाद में शहाबुद्दीन गौरी और फिर खानदान गुलामा की दस्तरस और फिर इसी तरह खिलजी और तुगलक के खानदान और फिर बाद में लोधी खानदान और फिर मुगलिया दौर, तो फिर इसका अहाता ही बदल गया। लेकिन आज हम आपको लाहौर के एक ऐसे पॉश इलाके की सैर करवाते हैं जहां पर कि वहां उस जमाने के बहुत उमरा और पढ़े लिखे खानदान और उनके तमाम निशानात मौजूद हैं। जी, हम बात कर रहे हैं कृष्ण नगर की। बरतानवी राज ने 1930 में एक ऐसे इलाके की बुनियाद रखी जहां पर पढ़े लिखे अदीब, शायर और तमाम सेक्टेरिएट से मुतालिक जो अहबाब थे और जो रहने वाले थे उस जमाने के लोग, उनके लिए एक इलाका आबाद किया। और इसकी फन तामीर भी उसने अंग्रेज यानी कि बरतानवी फन तामीर के ऊपर की। तो ये है कृष्ण नगर। ये जो नया पौश इलाका था इन दिनों अंदरून लाहौर की सरहद से बाहर था। यहाँ पर ज्यादातर हिंदुओं की आबादी के लालो जौहर आबाद थे, जबकि मुसलमानों की इधर सिर्फ 2 इमारतें सराज बिल्डिंग और नूरी बिल्डिंग हुआ करती थी। बंटवारे के वक्त लोग इधर से उधर क्या हुए, तहजीबें भी मुंतकिल हो गईं। यहाँ से जाने वाले लोग लाहौर की तहजीब को अपने साथ ले गए और नए आने वाले ने लाहौर के तहजीबी रवैयों में मुनफरिद इजाफा किया। नीली बार पहले जहाँ पर दुनिया की बेहतरीन शराबें दस्तयाब थीं, फिर वहाँ पर अदीबों के डेरे और मुशायराबाजी की फजा में क्लासिकी अदब की तस्तीर नफ्स का समा बनने लगा। जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले पढ़े लिखे जो हमारे अहबाब थे वो इधर रिहाइश पजीर हुए। इनमें अगर हम दानिश्वर और शायरों में नाम लें तो इशफाक अहमद, सूफी तबस्सुम, मन्नू बाई, रूही गंजाई, किशवर नाहिद, मिर्ज़ा अदीब, कुदरतुल्लाह शहाब और यूसुफ खान से लेकर बेशुमार लोग जो थे इस इलाके में रहे और यहीं से बढ़कर आगे ज़िंदगी के काम काज में मसरूफ़ रहे। इसके अलावा बेशुमार बड़े बड़े लोग इस इलाके में आकर बसे और एहसास फ़ख्र में ही डूबे रहते थे। मिर्ज़ा अदीब का घर वहीं पौंडो स्ट्रीट पर इस इलाके का आखिरी मकान था। इससे आगे हरे भरे खेत ही हुआ करते थे। जब हाजी नत्थे खान दाता दरबार की मस्जिद में रोजाना फजर की अजान देता तो इसकी आवाज कृष्णनगर के हर घर में गूंजती थी। लेकिन आपको बताते चलें कि कुछ अरसा कबल इसका नाम बदलकर कृष्णनगर से इस्लामपुरा कर दिया गया है, लेकिन कृष्णनगर को आज भी लोग तारीख में कृष्णनगर के नाम से ही जानते हैं। ये इमारत एक बहुत यादगार इमारत है, वो इस लिहाज से कि इसके साथ मेरी अपनी ज़ाती याद भी शामिल है। वो यूं कि इस बिल्डिंग जिसके सामने अब हम खड़े हैं जीवन भवन बिल्डिंग है, जिसकी तामीर 1936 में की गई। दिसंबर के महीने में ये कंप्लीट हुई और इस बिल्डिंग में की खसूसियत ये है कि इस बिल्डिंग में शादी होकर ब्याह होकर मैं इसी बिल्डिंग में आई, इसी घर में आई। इस खूबसूरत यादगार घर में मेरी बहुत खूबसूरत याद है और अब हम आपको इसके चारों तरफ दिखाते हैं। ये देखें किस कदर खूबसूरत बदल दिया गया है कुछ साइड से, जाहिर है तामीर को, लेकिन इसकी ओरिजिनल हालत में इसे अभी तक आप इसके चारों तरफ देख रहे होंगे। आगे छोटा सा बाग था जिसको कि पक्का कर दिया गया और सहन दरमियान में और चारों तरफ कमरे, यही उसी ज़माने की तामीर थी जो अंग्रेज़ों के दौर में थी। और लेकिन इसमें आप ये देखें कि किस तरह इसको, अगर आपको लंदन जाने का इत्तेफाक हो तो कृष्णनगर और उस शहर में आपको बहुत सी ममासलत मिलती होगी। इन इमारतों को, इस तामीर को थोड़ा सा तब्दील कर दिया गया, रिफ्रेश कर दिया गया। बाथरूम्स बनाए गए घरों में और फर्श तो इन घरों के बहुत खूबसूरत हैं। अगर अंदर जाएं तो देखें कि क्या फ़नी तामीरात हैं। लेकिन यकीन माने ऊंची छतों वाले कृष्णनगर के घर
آج بھی ہمیں تاریخی حوالے سے ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ کس قدر خوبصورت لوگ ادھر رہتے تھے، کس قدر خوبصورت یہ گھر تھے، اور یہ ہماری تاریخ کا ایک بہت بڑا حوالہ ہے۔ تو جناب یہ اب آگے ہم ادھر سے باہر نکلتے ہیں اور آپ کو مین بازار میں لے کے چلتے ہیں۔ کون سا سنت نگر؟ یہ گورنمنٹ اسلامیہ ہائی اسکول سنت نگر ہے۔ یہ جاوید اسٹیشنری ہمارے بچپن سے بھی پرانی دکان ہے، اور یہ اعجاز میڈیکو، جاوید اسٹیشنری، یہ سب پرانی دکانیں ہیں۔ یہاں پہ ریپڈ ڈرائی ہم جا رہے ہیں کون سے بازار سے؟ ہم جا رہے ہیں دیر سماج روڈ والے بازار سے، جو کرشن نگر کی ایک سائیڈ کی باؤنڈری ہے، نیلی بار بینک سائیڈ کی، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ہے یہ ریپڈ ڈرائی کلینر، یہاں سے ہم کپڑے اپنے کرواتے تھے۔ یہ میرے بڑے اچھے دوست تھے، یہ ان کے والد جو تھے، ان سے بڑے شوق سے میرے کپڑے کیا کرتے تھے۔ آج بھی وہ پرانے زمانے کی دکانیں اسی سٹائل سے سجی ہوئی۔ جو گلی ہے، اس گلی میں وہ جو گھر نظر آ رہا ہے جہاں پہ سبز لگا ہوا ہے، یہاں پہ ایک مندر ہوتا تھا، اور یہ سب پرانی دکانیں ہیں۔ اور یہاں سے ہم اگر اندر داخل ہوں گے تو یہ ہمارا گھر آ جائے گا۔ اچھا، میں پیچھے چھوڑ گیا اس گلی کو، اس کو بھی ہم واپس لے سکتے ہیں۔ ہاں تو لیں گے نا۔ یہ گلی گوشت اس سے لاتے تھے آپ؟ یہ گلی ہے، یہ گوشت والا سامنے آ گیا، یہ والی گلی، مسجد والی گلی، یہ ہماری گلی ہے؟ ہاں یہ ہماری گلی سے پچھلی گلی ہے۔ اچھا، ادھر سے بھی جا سکتے ہیں۔ یہ آگے یہ مسجد ہماری آگے، جس میں ہم اعتکاف کرتے تھے۔ کون سے؟ اوہ یس، آئی ریمبر دس مسجد، یو براٹ می ہیئر ونس۔ یہ رائٹ سائڈ پہ نا؟ ہاں جی، یہ مسجد فضلی عثمانی، یہ مسجد ایکچولی میاں اظہر کے والد نے بنوائی تھی۔ جی والی میاں اظہر کے والد نے، یہ ہے مسجد فضلیہ عثمانیہ اس کا نام ہے اس کا۔ اور وہ جو رانا اعجاز آیا تھا ان کا گھر ہے یہ، جہاں موٹر سائیکل کھڑی ہے۔ کہاں پہ؟ یہ جو موٹر سائیکل کھڑی ہے۔ رانا اعجاز کون سے تھے جو آپ کے، کون سے والے دوست؟ وہ جو جس کے بھائی میرے دوست تھے ایکچولی، اچھا وہ اچھا، میرے دوست نہیں تھے، وہ ان کا چھوٹا بھائی تھا۔ یہ جو گیٹ نہیں، وائٹ گیٹ، یہ ان کا گھر تھا رانا کا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہاں سے ہم اگر نکلیں گے تو اس گلی میں منع کا گھر ہے، ٹھیک بڑے ہے۔ منع کا۔ ان کو ملنا تو ایک منٹ اور ملنا ان کے ساتھ چھوٹے منع کا بھی گھر ملنا ہے۔ ایک منٹ نہیں اب کیا ملنا ہے، ملنا ایک منٹ نہیں اس وقت وہ گئے ہوں گے کام وام پہ بچے۔ نہیں تو گھر میں کوئی اور تو یہ والی گلی کہ میں، منع کو کیا ہوا تو پتا تو کریں۔ یہ گلی میں ان کا گھر تھا منع کا۔ لوگوں نے بڑا پیسہ لگا دیا ہے۔ یہ وہ گھر ہے جس کی لڑکیوں کا تم کہہ رہی ہو کہ وہ بازار میں ملی تھی دونوں لڑکیاں، یہ پپو کا گھر ہے، اس کا نام عابد تھا۔ اگر دیکھا جائے تو کرشن نگر ایک مرکز کی حیثیت ہے، وہ یوں کہ ایک طرف سیکٹریٹ، دوسری طرف راوی کا بند، تیسری طرف سنت نگر، آؤٹ فال روڈ، اور چوتھی طرف ساندہ، پریم نگر اور ریواس گارڈن ہیں۔ جبکہ اگر تھوڑا سا آگے جائیں، مین بازار سے باہر نکلیں، تو ایک طرف آپ کو انارکلی کا ٹوم یعنی کہ مزار بھی نظر آتا ہے، جس کو کہ اب اس کو دوبارہ سے بنایا گیا، اس کی تعمیر کی گئی ہے، اور اس کو آگے اب سامنے جو ہے یہ دیکھیں، جب سڑک سے نکلتے ہیں تو ہم کس کو ٹچ کرتے ہیں؟ ہم ٹچ کرتے ہیں مال روڈ کو۔ تو گویا یہ مین بازار ایک زمانے میں انارکلی کے بعد دوسرا بازار تھا۔